अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं वो अजीब व गरीब वाक़या आपको सुनाने जा रहा हूँ जो मेरे दोस्त के साथ ट्रेन में सफ़र करते हुए पेश आया। वो कराची से फैसलाबाद जा रहे थे नाइट कोच के ज़रिए। ये 1997 का वाक़या है। उन दिनों नाइट कोच के नाम से ट्रेन नई नई चली थी कराची से फैसलाबाद, जो शाम 6 बजे कैंट स्टेशन कराची से रवाना होती थी और सुबह 10 बजे के करीब फैसलाबाद पहुंचती थी। दोस्तों, उन दिनों सर्दियां पड़ रही थीं, धुंध पड़ रही थी। ये वाक़या छोटी ईद के फ़ौरन बाद का है, क्योंकि कज़न की शादी थी। दोस्तों, ईद के फ़ौरन बाद ट्रेनें पंजाब से भरकर आती हैं, क्योंकि जो लोग छुट्टियां मनाने जाते हैं वो वापस आ रहे होते हैं। मगर कराची से पंजाब की तरफ जाने वाली ट्रेनों की अक्सर कुछ बोगियां खाली होती हैं। वो लोग 6 बजे के करीब ट्रेन में सवार हुए। 6:15 पर ट्रेन रवाना हुई। डिब्बे में बहुत कम लोग थे। ट्रेन सफ़र करती रही। स्टेशनों पर लोग उतरते और चढ़ते रहे। जब ट्रेन पन्नू आकल पहुंची तो उन लोगों का डिब्बा तकरीबन खाली हो गया था। मेरा दोस्त, उसकी 2 बहनें और वालिद ही बाकी बचे थे, जो कि सब अपने अपने बर्थ पर सो रहे थे। उन दिनों मोबाइल नहीं होते थे। लोग छोटी ऑडियो प्लेयर, जिसे वॉकमैन कहते थे, उससे गानों वगैरह से लुत्फ़ अंदोज़ होते थे। वो भी गाने सुन रहा था। उसने अपने ऊपर शाल ओढ़ रखी थी कि अचानक ट्रेन के व्हीलों की पटरी के साथ रगड़ लगी। ट्रेन ने ब्रेक लगाई और आवाज़ के साथ रुक गई। शायद आगे सिग्नल क्लियर नहीं था, क्योंकि धुंध के दिनों में ऐसा ही होता है। ट्रेन बहुत स्लो चलती है और जगह जगह रुक कर सिग्नल कंफर्म करके आगे चलती है। तो उसने सोचा कि शायद कोई स्टेशन आया है। वो अपने बर्थ से उठा और खिड़की के पास आकर बाहर देखने लगा, तो उसे बाहर कुछ चमकता हुआ नज़र आया, जैसे किसी की आंखें चमक रही हों। उसने सोचा कि कोई जानवर होगा, क्योंकि अक्सर जानवरों की आंखें रोशनी पड़ने पर चमकती हुई नज़र आती हैं। और वो साइड की छोटी सीट पर बैठ गया। दूसरी सीट पर टांगें रख कर टेक लगाई और फिर से गाने सुनने लगा। ट्रेन ने फिर रेंगना शुरू कर दिया। अभी उसने आंखें बंद ही की थीं कि ट्रेन का दरवाज़ा धड़म से एक ज़ोरदार आवाज़ से, जैसे किसी ने बहुत ही ताकत से खोला हो। दरवाज़ा इतनी ज़ोर से खुला कि जो आवाज़ पैदा हुई वो उसके डिब्बे की दीवार से टकराने की थी। आवाज़ इतनी थी, उसने हैंड फ्री लगाए हुए थे, तब भी आवाज़ उसे सुनाई दी और ठंडी यख हवा डिब्बे में आने लगी। ऐसे मौसम में जिन दोस्तों ने पंजाब की तरफ सफ़र किया होगा, उनको पता ही होगा कि कितनी यकपस्ता सर्दी होती है, जो जिस्म में उतरती हुई महसूस होती है। उसने सीट से उठकर अपने वालिद और बहनों की तरफ देखा, जो अपने कंबलों में बेखबर सो रहे थे। उसने इरादा किया कि दरवाज़ा बंद कर दूं और जाकर दरवाज़ा बंद कर दिया और सोचा कि हवा से खुला होगा, क्योंकि ट्रेनों के दरवाज़ों के लॉक वगैरह तो अक्सर ख़राब ही होते हैं। और वापस सीट पर आकर बैठ कर गाना लगा कर आँखें मूंद लीं। वो बर्थ पर लेटना नहीं चाह रहा था, क्योंकि पूरा डिब्बा खाली था और बहनें और वालिद सो रहे थे। ट्रेन बार बार रुक रही थी, इसलिए वो जागते रहना चाह रहा था। शायद उसे नींद का झोंका आया तो अचानक उसके पैरों को किसी ने हिलाया। जैसे ही उसने आंखें खोली तो एक स्याह बुर्के में मलबूस औरत उसके सामने खड़ी थी और इशारे से कहा, पैर हटाओ, मैं यहाँ बैठ जाऊँ। उसने पैर हटाए और सोचा, पूरा डिब्बा खाली पड़ा है और इसे यहाँ ही बैठना है।
دوسری سوچ جو اس کے دل میں آئی کہ ٹرین تو رکی نہیں، یہ کہاں سے سوار ہوئی۔ پھر خود ہی دل میں سوچا شاید دوسرے ڈبے سے یہاں آئی ہو اور اکیلی ہو۔ وہ عورت اس کے سامنے والی سیٹ پر بیٹھ گئی۔ اس نے نظر انداز کر دیا کہ اچانک سے وہ بولی، پانی۔ وہ کچھ بولے بنا اٹھا اور اپنے ساتھ لائے ہوئے کولر سے پانی کا گلاس بھر کر لے آیا۔ تو وہ کھڑکی کی طرف منہ کر کے بیٹھی تھی۔ اس نے آواز دی، پانی لے لو۔ جیسے ہی اس نے پلٹ کر دیکھا تو اس کے منہ سے چیخ نکلی اور گلاس ہاتھ سے چھوٹ گیا۔ وہ بھاگا اپنے والد کے برتھ کی طرف، کیونکہ جیسے ہی عورت نے اس کی طرف دیکھا تو اس کی آنکھیں وہی تھیں جو اس نے کھڑکی سے باہر دیکھی تھی، چمکتے ہوئے انگارے۔ اس نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا اور والد کو اٹھانے لگا جو بے خبر سو رہے تھے۔ والد کے اٹھنے پر وہ ان سے لپک کر چپک گیا، کیونکہ الفاظ اس کے منہ سے ادا نہیں ہو رہے تھے۔ ہاتھ کے اشارے سے اس طرف کا کہا، لیکن والد نے کہا، کیا وہاں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ جب اس نے ہمت کر کے مڑ کر دیکھا تو واقعی وہاں کوئی نہیں تھا، بس سیٹ کے پاس کانچ کا گلاس ٹوٹا پڑا تھا۔ جب ہمت آئی تو اس نے بہنوں اور والد کو ساری بات بتائی، کیونکہ وہ بھی جاگ گئی تھیں۔ والد نے بات سن کر الٹا اسے ڈانٹا اور کہا، جب پوری رات جاگتے رہو گے تو نیند کی وجہ سے ایسا تو ہوگا، تمہارا وہم ہے۔ برتھ پر لیٹ کر سو جاؤ اور آیت الکرسی پڑھ گانے سننا چھوڑ کر، میں جاگ رہا ہوں۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی سب سے اوپر والی برتھ پر چڑھ کر چادر اوڑھ کر لیٹ گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد بہن سے کمبل مانگا، کیونکہ جیسے ہی وہ آنکھیں بند کر رہا تھا اسے وہی انگارے نظر آ رہے تھے اور سردی اسے اپنے جسم میں اترتی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ آنکھیں بند کرتا اور پھر خوف زدہ ہو کر اٹھ جاتا۔ والد صاحب کی نظر پڑی تو انہوں نے اپنے پاس برتھ پر لٹایا اور خود ٹیک لگا کر بیٹھ گئے۔ بہنیں بھی پڑھ پڑھ کر دم کرنے لگیں کہ کچھ دیر بعد یوں ہی کرتے کرتے اس کی آنکھ لگی۔ صبح ہونے پر جب اس کی آنکھ کھلی تو اسے شدید بخار ہو رہا تھا۔ پھر بس یہی ہوا، ہر روز رات کو وہ ڈر کر اٹھ جاتا تھا۔ شادی بھی ان کی فیملی کی روکھی گزری۔ گاؤں کی مسجد کے مولوی سے دم بھی کروایا، دوائی بھی لی، لیکن رات کو اسے پھر بخار ہو جاتا تھا۔ جیسے تیسے ان لوگوں نے شادی نپٹائی اور واپسی کی تیاری پکڑی۔ واپسی پر وہ ضد تھا کہ میں ٹرین پر نہیں جاؤں گا، اس لیے ان کو واپس بائی روڈ کوچ پر سفر کرنا پڑا۔ اس کے بعد 1 ماہ تک نیو کراچی میں ایک مسجد کے مولوی صاحب سے وہ دم کرواتے رہے، پھر جا کر وہ بہتر ہوا۔ وہ آج بھی سردیوں کے موسم میں سفر سے ڈرتا ہے، حالانکہ 3 بچوں کا باپ بن چکا ہے اور ابو تو نہیں رہے، اللہ کے پاس چلے گئے، لیکن اب وہ خود ابو بن گیا ہے۔ لیکن اس واقعے کو یاد کر کے آج بھی وہ ایک بچہ خود کو محسوس کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اب بھی جب خیال آتا ہے تو مجھے اپنے جسم میں سردی اترتی ہوئی محسوس ہوتی ہے۔